अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं एडवोकेट कमर अमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। व्यूवर्स, आज हम जिस मौजू या टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है एफआईआर, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जो कि सीआरपीसी सेक्शन 154 के तहत लॉन्च की जाती है। हम में से हर शख्स को एफआईआर के बेसिक इंग्रेडिएंट्स पता होने चाहिए, क्योंकि हमें ज़िंदगी में कभी भी किसी जगह पर भी एफआईआर करवानी पड़ सकती है। आम माशरे में एक बहुत ज़्यादा गिला सुनने को मिलता है। तकरीबन हर शख्स यही बात करता है कि हमारे माशरे में जो इंसाफ है वो नापायद हो चुका है या अदालतें इंसाफ फराहम नहीं कर रही। तो आज तक किसी ने भी इस चीज़ को जानने की कोशिश नहीं की कि आखिर इसके पीछे वजह क्या है, इंसाफ का हसूल क्यों कम होता जा रहा है, या बिल्कुल एक क्लियर इंसिडेंट होता है, एक वकूआ होता है, लेकिन हम एक्सपेक्ट कुछ और कर रहे होते हैं, लेकिन उसका जो आखिर पे जाके नतीजा निकलता है वो कोई और निकलता है। तो उसमें क्या क्या गलतियां कोताहियां होती हैं। सबसे पहले आज हम सीखेंगे किन ऑफेंसेस में एफआईआर होती है और किन ऑफेंसेस में एफआईआर नहीं होती। कोग्निजेबल और नॉन कोग्निजेबल पे मैं ऑलरेडी एक डिटेल्स वीडियो बना चुका हूँ, जो कि मेरे चैनल में ऑलरेडी है, आप जाके वो देख सकते हैं। उससे काफ़ी आपको एफआईआर के बारे में नॉलेज गेन हो जाएगा। एफआईआर किसी भी कोग्निजेबल ऑफेंस में, किसी भी क्रिमिनल केस में एक बेसिक इंग्रेडिएंट होता है जिस पे आपका तमाम तर मुकदमा जो है वो स्टैंड कर रहा होता है। और काफ़ी हद तक हम एफआईआर में गलतियां कोताहियां कर देते हैं, जिसका खमियाजा हमें भुगतना पड़ता है या हमें खातिर खा जो रिलीफ है वो नहीं मिल सकता। एफआईआर एक बहुत ही डिटेल और बहुत ही लेंथी टॉपिक है, लेकिन मैं इसे वाइंड अप करते हुए आपको मुख्तसर से मुख्तसर जो कि इसमें बेसिक्स पॉइंट्स हैं जो कि आपको एफआईआर लॉन्च करवाते हुए माइंड में रखने चाहिए, सिर्फ उन्हीं को मैं टच करूंगा और मुख्तसरन आपको समझाने की कोशिश करूंगा। सेक्शन सीआरपीसी 154 जो है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का है, उसमें आपको दो तरीके से एफआईआर जो है वो लॉन्च करवाने का अथॉरिटी दी गई है। वो ये है, सबसे पहले आपने कोई भी वकूआ देखा या आपके साथ हुआ है वो कोग्निजेबल काबिल दस्त अंदाजी जुर्म में जो है फाल करता है, तो आप सबसे पहले रेलिवेंट पुलिस स्टेशन में जाएंगे और वहाँ पे जाके ओरली अपना तमाम तर वकूआ जो है वो बयान करेंगे। तो सबसे अकॉर्डिंग टू लॉ एसएचओ ऑफ दैट पुलिस स्टेशन इज़ बाउंड टू रजिस्टर्ड योर एफआईआर, बट अगर वहाँ पे एसएचओ नहीं है तो यही ड्यूटी मुहर्रर की है, जिसे लफ्ज़ आम में हमारे इलाके में या कि एक हमारे माशरे में मुंशी भी कहा जाता है, वो आपकी एफआईआर लॉन्च करेगा। लेकिन जब आप ओरली जाते हैं, अक्सर हमारे पास लोग आते हैं क्लाइंट्स, वो उनका एक गिला होता है कि हमारे साथ जो वकूआ था या हमने जो वकूआ बयान किया था उसके मुताबिक जो है एफआईआर रजिस्टर्ड नहीं की गई, कुछ पॉइंट्स हैं जो बीच में नहीं मेंशन किए गए। तो इन पेचीदगियों से बचने के लिए सबसे अच्छा तरीका वो ये है कि आप अपने हाथ से एक सिंपल सी एप्लीकेशन लिखें। एप्लीकेशन लिखने के बाद उसे जो है वो फाइल करें पुलिस स्टेशन में, और आपकी रिटर्न एप्लीकेशन पे जो एफआईआर होगी वो एग्जैक्टली आपकी दरख्वास्त के मुताबिक होगी। अब जब आप दरख्वास्त लिखते हैं तो उसमें जो चंद एक चीज़ें हैं जो काफ़ी ज़्यादा हद तक जो गलतियां देखने में आई हैं वो आपने नहीं करनी, इससे केस काफ़ी हद तक आपका कमज़ोर हो जाता है। सबसे पहली चीज़ जो आपने दरख्वास्त में मेंशन करनी है वो है टाइम एंड डेट। वक्त और तारीख़ का इंतहाई अहम किरदार होता है, उसे इंतहाई गौर से और ध्यान से पूरा लिखें। दूसरा, तो वकूआ किस जगह पर हुआ, ये इंसिडेंट किस जगह पे हुआ, और उसका तमाम तर अहवाल जो आपने देखा या आपके साथ हुआ। तीसरा, विटनेसेस, जो आई विटनेसेस वहाँ पे मौजूद हैं, जो कोर्ट में आके गवाही देंगे, उनका ज़िक्र वाज़ेह लिखें, उनके नाम वाज़ेह लिखें, उनकी वल्दियत वाज़ेह लिखें, किसी किस्म का लकूना ना रहे। तीसरा और सबसे जो अहम है वो ये है कि अगर वकूआ दिन का है दिन का लिखें, अगर वकूआ शाम का है शाम का लिखें, और अगर वकूआ रात का है तो रात के वकूए की एफआईआर लॉन्च करवाते हुए आपने सोर्स ऑफ लाइट लाजमी लिखना है। आपने मुल्जिम को या मुजरिम को जिस भी जगह पर उसे आपने देखा, उसे वो ऑफेंस कमिट करते हुए देखा, तो और अगर वकूआ रात का है तो कौन सा ऐसा ज़राए था रोशनी का जिसकी वजह से आपने उसको पहचाना या उसे आप सामने आने पर पहचान सकते हैं। और सबसे एक अहम बात,
جلد سے جلد اپنی ایف آئی آر جا کے رجسٹر کروائیں، کسی بھی قسم کا ڈیلے نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے یہاں اکثر یہی ہوتا ہے کہ ہم آپس دوسرے معاملات میں پھنسے رہتے ہیں اور ایف آئی آر میں ڈیلے کر دیتے ہیں۔ ڈیلے ان ایف آئی آر آپ کے کیس کو کافی حد تک کمزور کر دیتا ہے۔ اب یہاں پہ ایک اور مسئلہ ہے جو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ عام ہے، وہ یہ ہے کہ کئی پارٹیز ہیں وہ آن ٹائم ہی جا کے ریلیونٹ پولیس اسٹیشن کو اپروچ کرتی ہیں، لیکن پولیس اسٹیشن میں آپ کی ایف آئی آر جو ہے وہ لانچ نہیں کی جاتی بلکہ اسے ڈیلے کر دیا جاتا ہے۔ کئی ایسی ایف آئی آرز ہیں جن میں ہفتے کا بھی 10 دن کا بھی ڈیلے ہے۔ تو اس پہ ایک واضح ججمنٹ ہے 2009 پی ایل جے کی، جس میں یہ کلیئر لکھا گیا ہے کہ جب بھی آپ پولیس اسٹیشن کو اپروچ کر لیا ہے اور اس کے بعد اگر آپ کی ایف آئی آر نہیں ہوئی تو اس کا مقدمے پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، بلکہ اس ڈیلے کی جواب دہی جو ہے وہ پولیس ہوگی، اس کا آپ پہ کوئی۔ لیکن اس کے علاوہ اگر آپ نے ڈیلے کر دیا ہے اور آپ کے ڈیلے کی وجہ سے آپ پولیس اسٹیشن ہی نہیں پہنچے اور اس سے پہلے آپ نے ڈیلے کر دیا، 1 دن کا 2 دن گیا، تو یہ آ جائے گی آفٹر تھنکنگ میں کہ ایک ایف آئی آر ہے اور ایف آئی آر جو ہے وہ بڑی سوچ و بچار کے بعد جو ہے وہ دی گئی ہے، جس کا توڑ مڑوڑ کر وقوعے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور جس سے کافی بینیفٹس جو ہیں اور بینیفٹس آف ڈاؤٹس جو اکیوزڈ اویل کر سکتا ہے۔ تو کوشش کریں ایف آئی آر آپ نے پرفیکٹ اور اکارڈنگ ٹو دیٹ اکرنس جو ہے وہ بالکل پرفیکٹ کروانی ہے، اور کسی قسم کا آپ نے بیچ میں لکونہ نہیں چھوڑنا، کیونکہ اس کا ڈائریکٹ فائدہ جو ہے وہ ملزم کو ہوگا۔ اب اس سے اگر ہم آگے چلیں، یہاں پہ اگر وہاں پہ آپ پہنچے، آپ کی ایف آئی آر آپ پھر بھی نہیں پولیس لانچ کر رہی، ایک اور مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو ٹیگ نمبر نہیں دیتے۔ آپ کو پروف یہ کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے آن ٹائم گئے تھے، لیکن آن ٹائم پہنچنے کے بعد بھی ہماری ایف آئی آر جو ہے وہ لانچ نہیں گئی۔ جب آپ بھی کسی بھی پولیس اسٹیشن میں ایف آئی آر جا کے لانچ کرواتے ہیں تو پولیس اسٹیشن والے آپ کو ایک ٹیگ نمبر ایشو کرتے ہیں، لیکن پولیس اگر آپ کو ٹیگ، وہ سب سے اہم ثبوت ہے آپ کے پاس، آپ کا بر وقت پولیس اسٹیشن جانے گا، لیکن اگر آپ کو وہ ٹیگ نمبر بھی ایشو نہیں کیا گیا تو اس میں لیٹسٹ امینڈمنٹ اور اس پہ کافی ججمنٹس بھی ہیں کہ واضح اگر آپ سمپلی اپنی اپلیکیشن تھرو ٹی سی ایس یا کسی بھی پوسٹ کا کوئی بھی ذرائع ہے اس کے تھرو آپ پوسٹ کر دیں پولیس اسٹیشن میں یا ریلیونٹ ایس پی کے ساتھ، اور وہ جو سلپ تھی وہ آپ سنبھال کے رکھ لیں، تو وہ بھی ایک سٹرونگ پیس آف ایویڈنس ہے کہ آپ نے آن ٹائم جو پولیس کو اپروچ کیا۔ اب اس کے بعد بھی اگر پولیس آپ کی ایف آئی آر نہیں لانچ کرتی تو اس کے لیے ایک اور ریمیڈی ہے جس کا میں آگے چل کے ذکر کرتا ہوں، لیکن جب آپ کی ایف آئی آر لانچ ہو جائے گی تو سب سے پھر ایک اور مسئلہ آتا ہے کہ ایف آئی آر کی کاپی نہیں دی جاتی، حالانکہ اکارڈنگ ٹو لا پولیس باؤنڈ ہے آپ کو ایف آئی آر کی کاپی دینے کے لیے۔ ایف آئی آر کے جو رجسٹرڈ تھانے میں موجود ہوتا ہے وہ ایک رجسٹرڈ 200 صفحات پر مشتمل ہوتا ہے، دوسرا رجسٹر تب تک استعمال نہیں کیا جا سکتا جب تک ایک رجسٹر مکمل نہیں ہوتا۔ پولیس کے جو نہ ایف آئی آر درج کرنے کی وجہ وہ یہ بھی ہوتے ہیں کہ کئی جو ایس ایچ اوز ہوتے ہیں وہ اپنی کارکردگی ظاہر کرنا چاہتے ہیں اپنے افسران بالا کے آگے کہ جب سے میں نے اس پولیس اسٹیشن کا چارج سنبھالا ہے تو پہلے اگر 1 سال میں 100 ایف آئی آرز ہوتی تھیں تو میرے دور میں 60 ہوئی ہیں، تو وہ ایک اپنی اس وجہ سے بھی وہ کافی حد تک اگنور کرتے ہیں کہ ایف آئی آر نہ کاٹی جائے۔ لیکن اگر آپ کی ایف آئی آر جو ہے وہ لانچ کر لی جاتی ہے تو ایف آئی آر بیسیکلی 4 پیجز پر مشتمل ہوتی ہے۔ ایک پیج پر آپ کی ریٹن ایف آئی آر لکھی جاتی ہے جو کہ محرر لکھے گا اگر ایس ایچ او نہیں موجود تو، اس کے نیچے کاربن کاپیز ہوتی ہیں جو کہ 3 اور پرت تیار کرتی ہے۔ جو سب سے پہلی جو اوریجنل کاپی ہے جس پہ وہ لکھا جاتا ہے وہ تھانے میں موجود رہتی ہے، دوسری جو کاپی ہے اس کی وہ مجسٹریٹ کے ساتھ مجسٹریٹ کو پیش کر دی جاتی ہے، تیسری ایس پی کے پاس چلی جاتی ہے، اور جو وہ چوتھی کاپی ہے وہ پولیس باؤنڈ ہے وہ آپ کو دینے کے لیے وہ آپ کی کاپی ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم آگے چلیں، اگر پولیس پھر بھی آپ کی ایف آئی آر نہیں لانچ کر رہی تو آپ کے پاس آپ یہ تمام تر ایویڈنس جو ہے وہ لے کے جسٹس آف پیس کے پاس 22A سب سیکشن 6 کی جو ہے وہ ریٹ کریں گے۔ پہلے یہ اختیار ہائی کورٹ کے پاس تھا، لیکن اب اس پاور کو ڈیلیگیٹ کر کے انصاف کے اصول کے لیے اب سیشن کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ آپ کی
FIR लॉन्च करने का हुक्म दे सकता है। 22 से 22 भी एक बड़ा डिटेल टॉपिक है जिस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपको इस रिलेटेड कोई इशू हो तो आप जाके वो 22 A 22 B की वीडियो चेक कर सकते हैं। तो सिंपली FIR में से अपनी बात को वाइंड अप करता हूँ। FIR एक बहुत बड़ा, जैसे कि मैंने कहा, लेंथी टॉपिक है, लेकिन इसे इन शॉर्ट आपको समझाने के लिए ये चंद एक बातें, चंद एक चीज़ें हैं। अगर ज़िंदगी में आपको कभी भी कोई भी FIR लॉन्च करवानी पड़े तो इन बातों का लाजमी ख्याल रखें। मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ, तब तक दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।